बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह पाक हुज़ूर सय्यद आलम रहमत आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत की खैर फरमाए। कई दिनों से नहीं बल्कि कई महीनों से अब ईरान, अमेरिका, इसराइल का मसला चल रहा है। रात मैंने अर्ज़ किया था कि ट्रंप जितना बेतबारा शख्स कोई नहीं है, और लग रहा है कि जंग शुरू करवाने लगा फिर दोबारा। आज मैं फिर दोबारा पढ़ रहा हूँ कि वो कहता है हमारा वफद कल इस्लामाबाद पहुँच जाएगा, और रावलपिंडी इस्लामाबाद की सिक्योरिटी के लिए तमाम अड्डे, हॉस्टल, होटल, हर शय बंद कर दी गई। उससे लोगों को अंदाज़ा हो गया था इस ऐलान सुनने से पहले कि कुछ होने वाला है। तो मंगल को मुज़ाकरात, ट्रंप कह रहा है कि मंगल को मुज़ाकरात होंगे। अभी ईरान की तरफ से पता नहीं कोई कन्फर्मेशन आई है या नहीं आई है। हर शख्स जिसके जो थोड़ा बहुत भी दर्द दिल रखता है, अब वो चाहता है कि जंग से बचा जाए, और जितनी तबाही हो चुकी है ये भी बहुत ज़्यादा है। इंसानों का कत्ल आम जो है ये किसी सूरत भी जायज़ नहीं है। हाँ, कुफर इस्लाम की जंग हो और इस मुसलमान मुकाबले पे हों, लेकिन यहाँ तो जंग जो है वो आबनाए हुर्मज़, एटमी प्रोग्राम, और जो दिल करता कह देता है, रात को ट्रंप कह देता है। और मैं देख रहा हूँ कुछ दिनों से, यानी ईसाइयों के पोप ने, जो सबसे बड़ा पोप है, उसने एक दफ़ा, दो दफ़ा, तीन दफ़ा, हत्ता कि ट्रंप उसको भी धमकियां देने पे आ गया कि तुम कौन होते हो, तुम अपना काम करो। उसने कहा जंग ना करो, जंगों से बच्चे, छोटे छोटे बच्चों का कत्लेआम कर रहे हो, इससे बाज आ जाओ, इससे इंसानियत का तो कोई भला नहीं होगा। और ट्रंप ने उसको भी आंखें दिखाई, दुनिया में मजाक बना ट्रंप का, लेकिन उसको मजाक से क्या, वो शर्म हया नाम की कोई चीज़ वहाँ नहीं है। एक ही बयान में एक लाइन कुछ और होती है, दूसरी लाइन कुछ और होती है, तीसरी कुछ और होती है। एक तरफ से वो मुज़ाकरात के लिए कह रहा है मेरी टीम पहुँच जाएगी कल तक इस्लामाबाद, और दूसरी तरफ से धमकियों पे धमकियाँ भी दे रहा है, ऐसा सबक सिखाएंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, उड़ा देंगे, तबाह कर देंगे। तो मुज़ाकरात करवाने वालों को ये तो पूछना चाहिए कि ट्रंप साहब, ये कौन सा मुज़ाकरात का तरीका? मुज़ाकरात के लिए तो लोग जंग बंदी नहीं, ज़ुबान बंदी भी कर लेते हैं, कि किसी को ज़ुबान से भी महसूस ना हो कि हम जंग बंदी नहीं चाहते। तो जो भी बिठाने वाले हैं, गारंटर हैं या सालसी का किरदार अदा कर रहे हैं, उनको चाहिए कि उससे मुतालबा करें कि अगर आप ये खेल खेलना चाहते हैं मुज़ाकरात का, तो अपनी ज़ुबान पे कुछ कंट्रोल करें। जो मामला तय हो गए हैं उनको दोबारा ना छेड़ें। आप किसको बेवकूफ़ बनाना चाह रहे हैं? अवाम को, अमरीकनों को, या अपने फरीक़ मुखालिफ को? किसको आप बेवकूफ़ समझते हैं कि जितना को बेवकूफ़ इनको बना सकते हो बनाओ? और ये ख़बरें और ज़्यादा तशवीशनाक हैं कि एक तरफ से मुज़ाकरात, दूसरी तरफ से वहाँ फ़ौजें इकट्ठी हो रही, वहाँ जहाज़ आ रहे हैं, वहाँ असला आ रहा है। तो इससे तो आपकी साख, वक्ती तौर पे आप अगर किसी को अपनी फ़ौजी ताकत से नुकसान पहुँचा भी लें, लेकिन आपकी साख तो ज़ीरो हो जाएगी, सत्यानाश हो जाएगा। इसलिए कोई पैगाम देने वाला ट्रंप को पैगाम दे कि अपनी ज़ुबान पे कुछ दिन कंट्रोल कर लो, ताकि ये मुज़ाकरात जो हैं इनका कोई फ़ायदा हो। जब तक अपनी ज़ुबान पे कंट्रोल नहीं करोगे, इन मुज़ाकरात का कोई फ़ायदा नहीं होगा। बहरहाल दुआ करनी चाहिए, अल्लाह पाकिस्तान की कोशिशें कामयाब फरमाए, और जो मुल्क भी जंग बंदी चाहते हैं उन सब की कोशिशों को अल्लाह करीम कामयाब फरमाए। और जो मैं 2-3 दफ़ा पहले भी कह चुका हूँ, और मेरा मौजू ये है, मकसद ज़िंदगी भी ये है
کہ مسلم امہ ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہو جائے۔ اب 4-5 ملکوں کے اتحاد کی بات چل رہی ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ یہ پلیٹ فارم جتنی جلدی ہو سکے اسے قائم کرنا چاہیے، اور دوسرا یہ ہے کہ اس میں باقی اسلامی ممالک بھی جتنے زیادہ سے زیادہ ہو سکیں ان کو شریک کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ مسلم امہ کو اتحاد عطا فرمائے، اور اپنے دشمنوں کو اور اپنے اندر دشمنوں کے ایجنٹوں کو پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے۔ آج کافی دیر بعد مردان میں تحریک انصاف کا ایک بڑا جلسہ ہو چکا اس ٹائم تک تو، اور میں نے تو اس کو یوٹیوب پہ اس کے 1-2 کلپ دیکھے ہیں۔ عوام کا ایک جمع غفیر نظر آ رہا ہے، اور اس جلسے کی اس تاریخ تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ پنڈی میں جلسہ رکھا ہوا تھا۔ اب پچھلے 2 ہفتے پہلے ادھر سے امریکی وفد کے آنے کے دن بن گئے۔ حکومت نے خان صاحب سے ریکویسٹ کی کہ یہ جلسہ جو ہے یہ ذرا ملکی معاملات، چونکہ بہت سارے ممالک کے افراد یہاں وفود آ رہے ہیں، تو اسے تھوڑا سا آگے کر لیں۔ تو خان صاحب نے اس جلسے کو ملتوی کیا اور ان سے کہا کہ آپ مردان میں جلسہ کریں یا خیبر پختونخوا میں کسی جگہ جلسہ کریں۔ ایسا نہ ہو کہ یہ الزام ہمارے سر دیں کہ ہماری وجہ سے پاکستان کو اتنا بڑا اعزاز ملنے والا تھا، نہیں مل پایا۔ اس کی ذمہ دار تحریک انصاف ہے، جیسا کہ یہاں عادت ہے، جو دل کیا کام اٹھا کے ان کے ایسے جیسے بہت سارے بے گناہ بیچارے جیلوں میں ڈالے ہوئے ہیں جھوٹے الزامات اور جھوٹے مقدمات بنا کے۔ تو وہ جلسہ پھر سہیل افریدی صاحب نے، سہیل افریدی صاحب بھی جب لاہور آئے، کراچی گئے، ان کو بڑا ویلکم ہوا، لوگ خوش ہوئے کہ کوئی بندہ نکلا ہے۔ باقی پی ٹی آئی کی قیادت تو جو کچھ کر رہی ہے، میں نے تو آج تک کچھ نہیں کہا، لیکن اس کے اپنے یوٹیوبر بھی، ان کے اپنے مبصرین بھی، ان کے اپنے لیڈر بھی جو کچھ کہہ رہے ہیں، اور ان کی قیادت کو میرا تو اپنا خیال یہی ہے، میں بھی ایک سیاسی کارکن ہوں، کہ ان کو مستعفی ہو جانا چاہیے تھا۔ وہ بری طرح ناکام ہوئے۔ جس پارٹی کو عوام کی اتنی بھاری اکثریت حاصل ہو، 80% عوام نے اسے ووٹ دیا ہو، اور جو سروے بھی کروائیں مقبولیت کا گراف ان کا آسمانوں پہ ہے، 90% عوام ان کے ساتھ ہیں، اس کی لیڈرشپ کوئی تحریک نہ بنا سکے، کوئی دباؤ نہ ڈال سکے، یہاں تک کہ خان صاحب کی آنکھ بھی ضائع ہو گئی، بشرا بی بی کی آنکھ کا بھی نقصان ہو گیا، اور بار پارٹی لیڈر جو ہیں پتہ نہیں وہ کیا کر رہے ہیں۔ تو سہیل افریدی نکلا تھا، عوام کو کوئی امید پیدا ہوئی، لیکن درمیان میں حالات ایسے بنتے گئے ملک کے کہ کچھ وقفہ آ گیا ہے، جس سے پھر مایوسی بڑھی۔ آج کے جلسے نے وہ مایوسی ختم کی ہے، اور جلسے میں ڈی چوک کے نعرے لگتے رہے۔ عوام چاہتی ہے کہ ہم نکلیں اپنے لیڈر کے لیے، لیکن ان کی لیڈرشپ جو ہے ان کو کوئی نہ کوئی دھوکہ دے کے یا اپنی کمزوریاں چھپانے کے لیے یا بچنے کے لیے ان کو مایوس کرتی ہے۔ میں امید کرتا ہوں پاکستان کے عوام کی طرح کہ آج کا یہ جلسہ جو ہے اس تحریک کو نئے سرے سے اس میں ایک روح پھونکنے کے مترادف ہوگا، اور پی ٹی آئی جو ہے نئے جوش و ولولے کے ساتھ میدان میں نکلے گی، اور خان صاحب اور ان کی اہلیہ کی صحت کے لیے، ان کے علاج کے لیے اپنے مطالبات میں کچھ جان پیدا کرے گی۔ اور جس دن آج کے جوش و ولولے جیسے آج نکلے مردان کے لیے، اسی طرح جوش و ولولے سے نکلیں گے، تو انشاءاللہ العزیز وہ کام جو بڑے مشکل نظر آتے ہیں بہت آسان ہو جائیں گے۔